अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़क़द क़ालल्लाहु तआला फ़ी किताबिहिल मुबीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अम अना खैरुम मिन हाज़िल लज़ी हुवा महीन वला युकादु युबीन सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब खैर व आफ़ियत से होंगे और दुआ है परवरदिगार आलम के हुज़ूर अल्लाह सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में जिस मौजू को बतौर उन्वान सुख़न लेके आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं वो है तासुब। इस ज़िमन में कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद सूरह ज़ुख़रुफ़ की आयत नंबर 52 की तिलावत का शर्फ़ हासिल किया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस आयत मजीदा में फ़िरऔन के तकब्बुर और उसके तासुब को बयान कर रहा है। आवाज़ कुदरत आती है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अना खैरुम मिन हाज़िल लज़ी हुवा महीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि क्या मैं इस शख्स से बेहतर नहीं। फ़िरऔन ने अपनी कौम से कहा अम अना खैरुम मिन हाज़िल लज़ी, क्या मैं उस शख्स से बेहतर नहीं हुआ महीन जो बेतौकीर है, वला युकादु युबीन, और जो साफ बात भी नहीं कर सकता। मतलब कि इस कदर गुरूर में आ गया था, इतना तासुब था उसके नज़र में कि वो अपने और हज़रत मूसा के दरमियान मुआजना कर रहा था। अपने इक़्तिदार और मूसा अलैहिस्सलाम के मौजज़ात, अपने जबर और मूसा अलैहिस्सलाम की मंतिक के दरमियान मुआजना करने पर उतर आया और उसके लिए तहकीरी हरबा इस्तेमाल किया कि मैं तो उससे बेहतर हूँ जो साफ बयान भी नहीं कर सकता। जैसा कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर कहा था वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, मेरी ज़ुबान के गिरा खोल दे। मोहतरम नाज़रीन, तासुब एक ऐसी चीज़ है जो इंसान को हक़ शनासी से कोसों दूर रखता है। लेकिन जब इंसान तासुब की ऐनक उतार कर किसी भी चीज़ को बिल्कुल न्यूट्रल होकर देखे तो उसे यकीनन हक़ की पहचान हो जाती है। इस ज़मीन में हज़रत अली का एक कौल मैं आपके सामने नकल कर रहा हूँ कि हज़रत अली ने फरमाया, जो कोई भी तासुब करेगा खुदावंद उसे क़यामत के दिन जाहिल अरबों के साथ महशूर करेगा। इस फरमान पे गौर कीजिए कि जो भी तासुब करे अल्लाह उसे क़यामत के दिन जाहिल अरबों के साथ महशूर करेगा। जाहिल अरब कौन? यानी वो दौर के अरब जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबलीग दीन की रोशनी नहीं पहुंची थी और वो जहालत के अंधेरे में डूबे हुए थे। तरबियत इज्तिमाई नाम के एक रिसाले में एक वाक़या दर्ज है कि एक दफ़ा इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने अपने सफ़र के दौरान एक आदमी को देखा कि वो एक तरफ कोने में पड़ा है, वो बेहाल है, उसकी तबीयत ख़राब है। इमाम ने अपने हमसफ़र साथी से फ़रमाया, मेरा ख़्याल है कि ये प्यासा आदमी है, जाओ उसे पानी पिला कर आओ। वो उस आदमी के पास गया और फ़ौरन ही वापस आ गया। इमाम ने पूछा, उसे पानी पिला दिया? उसने जवाब दिया, नहीं, वो तो एक यहूदी आदमी है, मैं उसके बारे में जानता हूँ। ये सब सुनने के बाद इमाम को बहुत गुस्सा आया और इमाम ने नाराज़ी के आसार नुमायाँ अपने चेहरे पे किए और फरमाया, बहुत अच्छे, क्या वो इंसान भी नहीं है? मोहतरम नाज़रीन, अगर इसी तर्ज पे हम देख लें कि मुसलमान होगा तो उसे पानी पिलाएंगे, मुसलमान नहीं होगा तो उसे पानी नहीं पिलाएंगे, उसका ईमान चाहे उसे जहन्नुम में ले जाए, लेकिन आपका ये अमल कि वो मुसलमान होगा तो पानी पिलाएंगे यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाराज़गी का सबब बनेगा। कि देखिए, सबसे पहले इंसानियत को प्रमोट करना चाहिए, लेकिन आज हर इंसान इंसानियत को पसे पुष्ट डाल के सिर्फ़ अपने फ़िरके, अपने गिरोह, अपने ख़ानदान, अपने हसब नसब पे तकब्बुर गुरूर करता हुआ हर इंसान को तासुब की ऐनक से देखता है। मोहतरम नाज़रीन, ये तासुब ही था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तबलीग दीन की मिसाल को रोशन किया, अगरचे अरब में तासुब ना होता तो यकीनन पूरा अरब मुसलमान हो के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में बैठ जाता। 3 अफराद के हवाले से वाक़या मिलता है कि 3 अफराद जिनमें अबू जहल, अखनस और अबू सुफियान, ये मुतासिब किस्म के मुशरिक थे। बाकी भी मुशरिक थे लेकिन ये ज़्यादा मुतासिब थे। तीनों ने एक दूसरे को ख़बर दिए बगैर ये फ़ैसला किया कि रात की तारीकी में छुप कर नबी अकरम के घर की दीवार के बाहर से कुरान की तिलावत सुनेंगे। तीनों ने अलग अलग आयात कुरान की तिलावत को सुना। वापसी पर रास्ते में एक दूसरे से मुलाकात हो गई।
ایک دوسرے کو ملامت کرنے لگے کہ کیوں قرآن کی تلاوت سننے کے لیے وہ مجذب ہو رہے ہیں۔ پھر آپس میں وعدہ کیا کہ آئندہ ایسا کبھی نہیں کریں گے، لیکن دوسری رات پھر قرآن پاک کی تلاوت کی شیرینی ان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کی طرف کھینچ لائی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی تلاوت کو سننے کے بعد جب حضور نے تلاوت ختم کرنا چاہی تو واپسی پر پھر ایک دوسرے سے ان کی ملاقات ہو گئی۔ پھر ایک دوسرے کو ملامت کرنے لگے کہ وعدے کو کیوں توڑا، اور قرآن کی تلاوت میں جذب ہو گئے۔ جب صبح کی روشنی ہوئی تو اخنس عصا کو ہاتھ میں لیے ابو سفیان کا گھر گیا اور پھر ابو جہل کے گھر پہنچا۔ تینوں نے قرآن پاک کے بارے میں بات کی اور اس خدشے کا اظہار کیا کہ کہیں وہ دین جاہلیت سے پلٹ نہ جائے۔ ابو جہل ان دوست سے زیادہ دین جاہلیت کے رسم و رواج پر کاربند اور متعصب تھا، تکبر کرتا رہتا تھا اور دنیاوی جاہ و مقام چاہتا تھا۔ اس نے کہا، میں قسم کھاتا ہوں کہ محمد پر ایمان نہ لاؤں گا اگرچہ اس کا قرآن پڑھنا انسانوں کو اپنی طرف جذب کرتا ہے۔ دیکھیے محترم ناظرین، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تبلیغ کی روشنی اور انسان کو نجات دلانے کی جو تبلیغ تھی وہ تو تمام انسانیت کے لیے تھی، لیکن اگر ان میں تعصب نہ ہوتا تو یقیناً وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانثاروں میں شمار ہوتے۔ ان کے تعصب نے انہیں حق گوئی سے دور رکھا۔ محترم ناظرین، تعصب ایک ایسی بیماری ہے کہ اگر ایک شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیر قیادت جہاد جیسی عظیم جنگ کو لڑ رہا ہو، عظیم عبادت کر رہا ہو، لیکن اس کے ذہن میں تعصب آ جائے تو وہ عبادت اسے بالکل بھی فائدہ نہیں دیتی۔ جیسے کہ کتاب سیر حلبیہ کی جلد اول میں یہ واقعہ موجود ہے حارث کے بیٹے قزمان کے بارے میں، کہ جب اسے اس کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ احد میں مسلمانوں کے لشکر میں دشمنوں کے خلاف خوب جنگ لڑ رہا ہے، نبی اکرم نے فرمایا وہ اہل جہنم میں سے ہے۔ صحابہ نے حیرانی سے وجہ دریافت کی تو فرمایا وہ منافق اور اہل جہنم ہے۔ غزوہ احد میں قزمان نے کئی ایک دشمنوں کو ہلاک کیا، جس میں خالد بن عاملم اور ولید بن عاص بھی شامل تھے۔ قزمان کو بہت زیادہ زخم آئے، اسے مجروح حالت میں اس کے گھر لایا گیا۔ لوگوں نے کہا تم خوش قسمت ہو، خدا کی راہ میں جہاد کیا۔ اس نے کہا میں اپنی قوم اور قبیلے کے لیے لڑ رہا تھا، اپنے غرور اور تعصب کے لیے لڑ رہا تھا، میں اسلام کے لیے جنگ نہیں کر رہا تھا۔ پھر اس نے کلہاڑی اٹھائی اور اپنے ہاتھ کی رگ کاٹ لی۔ کچھ لوگ نقل کرتے ہیں کہ اس نے تلوار اٹھائی اور اپنے سینے پہ رکھ کر سینے میں اتار لی اور مر گیا۔ اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرمائش کی دلیل صحابہ پر روشن ہو گئی۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پہنچے اور کہا ہم گواہی دیتے ہیں آپ سچ میں پیغمبر الہی ہیں۔ نبی اکرم نے فرمایا کوئی بعید نہیں ہے کہ شخص کا کردار اہل بہشت کی طرح ہو لیکن خود اہل جہنم میں سے ہو جائے، اور دوسری طرف ایک شخص کا ظاہری کردار اہل جہنم جیسا ہو اور آخر میں وہ خود اہل بہشت میں سے ہو جائے، جو کہ مرنے سے پہلے اسے نصیب ہوا ہو۔ محترم ناظرین، آج کے اس دور میں اگر انسان کو حق کی تلاش کرنی چاہیے، اسے چاہیے کہ اپنے چہرے سے تعصب کا نقاب اتار لے اور ہر کسی کی دلیل کو سنے، کم از کم سننے پہ تو اختیار رکھے۔ جب سن لو گے اگر تو وہ دلیل قرآن و حدیث سے ٹکرا نہیں رہی تو یقیناً پھر اسے قبول کر لینا ضروری ہے۔ اگر ٹکرا رہی ہو تو پھر جیسے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد نے بتایا کہ اگر ہماری بات کو تم تک پہنچے اور قرآن کے مخالف ہو اسے دیوار پہ مار دو۔ دعا کرتے ہیں اللہ رب العزت کے حضور اللہ ہمیں تعصب کی عنق اتار کر حق پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ محترم ناظرین، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اس ناچیز کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔